नाज़रीन मैं उसे छेड़ लग। ये वीडियो थोड़ी शॉर्ट होगी तो जल्द ही से दो टॉपिक्स कवर करते हैं। पहला टॉपिक तो मुज़ाकरात का होगा, जो पीटीआई और नून लीग के दरमियान मुज़ाकरात की कहानी नहीं शुरू हुई है। दूसरा टॉपिक एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा कि क्या वाकई अडियाला जेल में जो रिपोर्टर्स जाते हैं इमरान खान साहब की हेयरिंग्स को कवर करने और बाहर आके वो बयानात देते हैं कि इमरान खान साहब ने ये आज कहा, तो क्या वो वाकई दुरुस्त होता है या वो कोई कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट के तहत होता है। तो चलिए पहली टॉपिक की जानिब आते हैं। नवाज़ शरीफ साहब की ज़ेर सदारत एक इजलास होता है। उसके बाद ये रिपोर्ट्स आती हैं कि नवाज़ शरीफ साहब ने कहा है कि मुल्क के मामलात को हल करने के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को, तमाम इदारों को, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक पेज पे आना होगा, एक साथ बैठना होगा और मुल्की मसाइल का मिलकर हल निकालना होगा। लेकिन मज़े की बात यह है कि उसके बाद एहसन इकबाल साहब और ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि पीटीआई से कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। नवाज़ शरीफ ने इस हवाले से बात नहीं की। जबकि राना सनाउल्लाह का बयान अगर हम सुने तो हमें उस बयान में ये नवाज़ शरीफ की एक झलक सुनने को मिलती है कि पीटीआई से मुज़ाकरात हो सकते हैं। राना सनाउल्लाह ने कल भी दुनिया न्यूज़ पे ऑन द फ्रंट कामरान शाहिद का जो शो होता है उस पर कहा कि पीटीआई के साथ मुज़ाकरात हो सकते हैं। नवाज़ शरीफ ने यह बिल्कुल नहीं कहा कि पीटीआई से मुज़ाकरात नहीं होंगे। तो कहानी क्या है? देखिए, नून लीग अब मेरे ख्याल से स्पेशली नवाज़ शरीफ, क्योंकि नून लीग इज़ नवाज़ शरीफ, वो अलग बात है कि वज़ीर आज़म नहीं वो बन सके और उसकी वजूहत सबको पता है कि शहबाज शरीफ क्यों वज़ीर आज़म बने। लेकिन नून लीग के हेड अभी भी नवाज़ शरीफ हैं और नून लीग में अगर कोई अगर बंदा नून लीग को वोट देता है तो वो नवाज़ शरीफ की वजह से देता है, ना कि शहबाज शरीफ की वजह से, ना कि एहसन इकबाल की वजह से, ना कि ख्वाजा आसिफ की वजह से। तो नून लीग में जो सबसे पॉपुलर बंदा है वो नवाज़ शरीफ है, उसके बाद मरीम नवाज़ होती हैं जो कि उन्हीं की साहबजादी हैं। तो अब नवाज़ शरीफ साहब ने इलेक्शन के रिज़ल्ट्स देखे, उसके बाद अब उनको ये लगने शुरू हो गया 8 फरवरी के बाद कि वो कामयाब नहीं हो सके। वो इलेक्शंस में हार गए बुरी तरह। और अब जिस तरह से जुडिशरी भी स्टैंड ले रही है और इमरान खान साहब भी हार नहीं मान रहे जेल में बैठ के, तो अब नवाज़ शरीफ ने हार मानना शुरू कर दी है। और इसी सिलसिले में हमने देखा कि उनके बाहर जाने की खबरें भी रिपोर्ट हुई कि वो बाहर चले जाएंगे, फिर वो कुछ दिन गुजारेंगे लंदन में ही, उसके बाद वापस आएंगे। तो नवाज़ शरीफ ने क्योंकि देखा कि उनकी जीत नहीं बन सकी, तो अब इसलिए उन्होंने पीटीआई के मुज़ाकरात की दावत दी है। वो इसलिए दिया है क्योंकि नवाज़ शरीफ को फेस सेविंग चाहिए और वो चाहते हैं कि पीटीआई उनकी गवर्नमेंट को तस्लीम कर ले और मुल्की मामलात बेहतरी की तरफ चले जाएं ताकि इसका क्रेडिट नून लीग को भी मिल सके। जबकि दूसरी जानिब पीटीआई ये चाहती है कि उनके मुज़ाकरात सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से हों, यानी कि आर्मी से हों। अब इस्टेब्लिशमेंट के बयानात हम सब के सामने हैं, वो पीटीआई से मुज़ाकरात नहीं चाहते, वो हुकूमत के साथ खड़े हैं। तो इस सिनेरियो में क्या बन सकता है और क्या पीटीआई चाहती है कि वो हो और क्या वो मुमकिन हो सकता है या नहीं। तो देखें, मैंने तो आपको बता दी कि नवाज़ शरीफ फेस सेविंग के तौर पर चाहते हैं कि पीटीआई से मुज़ाकरात हों ताकि मुल्की मामलात में इस्तेकाम आ सके और इसका क्रेडिट नून लीग की गवर्नमेंट को मिल सके। लेकिन पीटीआई अब कहती है कि हमने सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है। लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि पीटीआई के पास है क्या, उनके पास क्या लेवरेज है कि वो इस्टेब्लिशमेंट को मना सकें कि वो उनसे बात करें। ना पीटीआई के पास कोई स्ट्रीट पावर है इस टाइम। वोट की पावर बिल्कुल मौजूद है लेकिन स्ट्रीट पावर मैटर्स, स्ट्रीट पावर जिसके पास होती है वही मैटर करता है, जैसे मौलाना फजलुर रहमान। इसलिए उनके दर पे सारे लोग जा के मिलते हैं। उसकी वजह तो उनके जो इन हाउस वोट्स हैं वो भी हैं, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान को पीडीएम हुकूमत का भी हिस्सा इसलिए बनाया गया था, पीडीएम 1 का सरबराह इसलिए बनाया गया था क्योंकि उनके पास स्ट्रीट पावर मौजूद है, इसलिए उनसे सारे डरते हैं, सारे मतलब सारे। तो अब पीटीआई के पास एक जलसा करने की तो ताकत है ही नहीं, उनके पास जलसा करने की तो सलाहियत है ही नहीं। तो मुझे नहीं समझ आती कि पीटीआई क्यों इस्टेब्लिशमेंट को कहती है कि आप हमसे मुज़ाकरात करें। भाई ठीक है, आप समझते हैं कि आपके वोट चोरी हुए, लेकिन हो गए, आपने उसको नहीं रोका, आपने 8 फरवरी को धरना नहीं दिया, आपने 9 फरवरी को एहतजाज नहीं किया, 10 को भी नहीं किया। तो अब आप किस तरह से ताकत शो करेंगे? क्योंकि जब हमने मुज़ाकरात करने होते हैं, अभी जैसे रशिया और यूक्रेन की जंग चल रही है, तो यूक्रेन ने रशिया के अंदर इलाके में घुस के एक हमला किया और उसकी वजह ये थी ताकि रशिया के साथ जब मुज़ाकरात हों तो यूक्रेन के पास खोने को कम मवाद मौजूद हो। तो आपके पास जब पावर होगी तभी आपसे मुज़ाकरात होगी और तभी आपके पास खोने को कम होगा। आपके पास पावर तो है नहीं, आप जलसा कर नहीं सकते और आप इस्टेब्लिशमेंट से ही डिमांड करते हैं कि वो इमरान खान को छोड़ दें, आपका मैंडेट वापस दे दें, उन जितने पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको रिहा कर दें। क्यों करें वो? क्या वो किसी दबाव में आके करेंगे? दबाव में आके कर सकते हैं,
لیکن وہ دباؤ آپ کے پاس موجود نہیں ہے، آپ دباؤ نہیں ڈال سکے ان پہ، آپ لوگوں کو باہر نہیں نکال سکے، آپ کی لیڈرشپ لوگوں کو باہر نہیں نکال سکی۔ اتنے ایم این ایز اور ایم پی ایز بننے کا فائدہ ہی کیا تھا، ان الیکشنز کا فائدہ ہی کیا تھا جب آپ لوگوں کو باہر نہیں نکال سکتے۔ تو اسٹیبلشمنٹ تو چل ماحول میں، ان کو تو کوئی فکر نہیں ہے۔ ہاں اگر آپ کے پاس لوگ باہر آنے کے لیے موجود ہوتے، ہزاروں لوگ آپ سڑکوں پہ نکال سکتے، آپ لاکھوں لوگوں کو جلسوں میں لا سکتے، تو پھر اسٹیبلشمنٹ میں پریشر فیل ہوتا کہ واقعی پی ٹی آئی کے پاس پاور ہے، ہمیں ان سے بات کرنی چاہیے، کیونکہ بات انہی سے ہوتی ہے جن کے پاس پاور ہوتی ہے، جن کے پاس پاور ہی نہیں ہے ان کو کوئی لفٹ نہیں کراتا۔ تو میرے خیال سے کہ اگر تحریک انصاف اسٹریٹ پاور کرنے میں ناکام رہتی ہے، ابھی 8 سپٹمبر کا جلسہ بھی فیصلہ کن ہوگا، اور مجھے لگتا ہے کہ گورنمنٹ اجازت نہیں دے گی اس جلسے کی۔ ابھی انہوں نے ایک بل بھی پیش کیا ہے سینٹ میں کہ بغیر اجازت کے جلسے پہ 3 سال قید ہو سکتی ہے، لیکن وہ جوڈیشری سے ہو سکتی ہے، جوڈیشری نے تو قید دینی نہیں ہے پی ٹی آئی کو۔ لیکن بات یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی جلسہ کرنے میں ناکام رہی، ریلیز نکالنے میں، پروٹیسٹ کرنے میں ناکام رہی، تو اسٹیبلشمنٹ ان سے بالکل مذاکرات نہیں کرے گی۔ ہاں اگر پی ٹی آئی کامیاب ہو جاتی ہے اپنی اسٹریٹ پاور دکھانے میں، تو پھر اسٹیبلشمنٹ ان سے بات کر سکتی ہے۔ اب دوسرے ٹاپک کی جانب آتے ہیں۔ عمران ریاض خان ایک نامور صحافی ہیں ملک کے، اور انہوں نے بھی کافی مشکلات دیکھی۔ انہوں نے ایک خبر دی تھی کہ ایک نئی اسٹریٹجی بنائی گئی ہے طاقتور حلقوں کی جانب سے کہ اڈیالہ جیل کے رپورٹرز کو کنٹرول کیا جائے۔ کچھ رپورٹرز کی ری شفلنگ کی گئی ہے، اور جن کی نہیں ہوئی ان کو بھی یہ بتا دیا گیا ہے کہ آپ نے اندر جانا ہے، اور جو عمران خان صاحب کہیں، جیسی ان کی باڈی لینگویج ہو، آپ نے وہ رپورٹ نہیں کرنا، بلکہ جو ہم آپ کو کہیں گے آپ نے وہ رپورٹ کرنا ہے۔ یعنی کہ عمران خان کی باڈی لینگویج کو نیگیٹو دکھانا ہے، ان کے بیانات کو ایڈٹ کر کے آپ نے مین اسٹریم چینلز پہ چلانا ہے۔ اب اس خبر کی تصدیق اس طرح ہوئی کہ کل دنیا نیوز میں مجیب الرحمان شامی کا شو چل رہا تھا، اس دوران دنیا نیوز کے جو رپورٹر تھے جو اڈیالہ جیل کو کور کرتے ہیں، جو عمران خان کی سماعتوں کو کور کرتے ہیں، وہ جب آئے شو میں، ان سے جب سوالات کیے گئے تو انہوں نے یہی کہا کہ عمران خان، میں آپ کو سمری بتاتا ہوں، انہوں نے کہا کہ عمران خان کی باڈی لینگویج صحیح نہیں تھی، پہلے جس طرح ہوتی تھی ویسی نہیں تھی، ان کے بیانات بھی کچھ زیادہ نہیں آئے۔ تو عمران ریاض خان کی جو بات تھی وہ درست ثابت ہوئی۔ اب رپورٹرز نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ عمران خان صاحب کی باڈی لینگویج پازیٹیو نہیں تھی، لیکن یہ ہوا اس لیے کیونکہ پی ٹی آئی کے سپورٹرز کو مایوس کرنے کے لیے کہ آپ کا لیڈر بھی اب تھک ہار گیا، ہار مان لی اس نے، تو آپ بھی مایوس ہو جائیں۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ اسٹریٹجی ریورس ہو سکتی ہے، کیونکہ اگر ووٹرز کو یہ پتہ چلے گا کہ عمران خان صاحب پریشان ہیں، ان کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، وہ مشکلات میں جیل گزار رہے ہیں، مزید مشکلات ان پہ ڈالی جا رہی ہیں، تو ووٹرز میں غصہ بھی آ سکتا ہے۔ اس کی ایک ریورس اسٹریٹجی بھی ہو سکتی ہے، اس کا ایک بیک لیش بھی آ سکتا ہے کہ ووٹرز اور سپورٹرز میں ایک غصہ مزید تیز ہو جائے، ایک نئی ان میں آگ بھڑک اٹھے کہ ہمارا لیڈر ہم سے مایوس ہو گئے، ہم اس کے لیے نہیں نکلے، تو اب ہمیں نکلنا چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اسٹریٹجی کام نہیں کرے گی، کیونکہ اگر رپورٹرز غلط بھی بتاتے ہیں تو علیمہ خان صاحبہ جو عمران خان صاحب کی بہن ہے، اور جو باقی ان کے فیملی ممبرز ہیں، جو ان کے لیڈرز ہیں ان کی پارٹی کے، وہ آ کے رپورٹ کر دیتے ہیں، تو لوگ انہی کی باتوں کو یقین کرتے ہیں۔ ویسے بھی لوگ جو پی ٹی آئی کے فالوورز ہیں وہ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں، تو مین اسٹریم میڈیا پہ دکھانے کا تو کوئی فائدہ بھی نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے مین اسٹریم میڈیا کو دیکھنا ہی اب چھوڑ دیا۔ میں نے کہا تھا ویڈیو شارٹ ہوگی لیکن لمبی ہوگی، کیونکہ بولتے بولتے پتہ ہی نہیں چلا کہ ویڈیو کا ٹائم گزر گیا۔ چلیں آپ سے بعد میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔